अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जाली मैंडेट पर आई हुकूमत यानी नून लीग को पीटीए के नुक्कर में लगाने के लिए और अदालत को अपने कंट्रोल में करने के लिए आईनी तरामीम करने की जरूरत है। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा के मनपसंद जजेस के साथ मिलकर 63A के हवाले से फैसला आया और इस पर मौलाना फजलुर रहमान ने खुलकर बयान दिया और वो इस पर डट गए और उन्होंने हुकूमत का मुकम्मल तौर पर बाइकआउट कर दिया। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। जहाँ तक इस आईनी तरमीम का मसला है, मुझे हैरत है इस बात पर कि उन्हें इस बात में उजलत किस चीज़ की, और उसमें कोई इमरजेंसी मुझे नज़र नहीं आ रही। एक ज़माने में हमें कहा गया कि इतवार के दिन ही करना है, वरना सोमवार आएगा तो आसमान ज़मीन पे गिरा आएगा। आसमान तो नहीं गिरा, एक सितारा भी नहीं गिरा। तो इस तरीके से लोगों पे इमरजेंसी मुसल्लत करके कि अन्नेवा जिस तरह भी वो चाहें हम बिल की मंजूरी दे दें। मेरे ख्याल में ये बिल अपनी तफसीलात के साथ, उसूल के साथ नहीं, तफसीलात के साथ इस काबिल नहीं है कि उसको पास किया जाए, उसको सपोर्ट किया जाए, और हम किसी भी कीमत पर हुकूमत के साथ प्लस होने के लिए आमादा नहीं है। और हुकूमत अजीब है, यानी आप खुद अंदाज़ा लगाएं, इस्लामी नज़रियाती कौंसिल 1973 में बनी और आइन में लिखा हुआ है कि 7 साल के अंदर उसने उनकी सिफारिशात पर कानून साजी करनी है। आज 2024 है, एक सिफारिश पर भी कोई कानून साजी नहीं हुई। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में इस्लामी कानून साजी के लिए कोई जल्दी नहीं है, लेकिन उनके मारूजी मफादात, फौरी मफादात, सियासी मफादात, उस पर इतनी जल्दी होती है कि रातों रात आइन में तरमीम की जाए। आपको याद है 18वीं तरमीम के लिए हम 9 महीने बैठे रहे। 9 महीने बैठकर हमने मुश्किल से एक तरमीम तैयार की। आज 24 घंटे के अंदर अंदर एक तरमीम के लिए हमें कहा जा रहा है कि आप इसको पास करें। किस तरह ये हो सकता है, कैसे ये मुमकिन है? ये चीज़ें जो हैं हमें वाज़ेह करनी चाहिए कि ये जल्दबाजी हमें कबूल नहीं है। और मुल्क आज जिन हालात से गुजर रहा है, यहाँ पर मिलिट्री कोर्ट्स की बातें भी हो रही हैं, यहाँ पर अदलिया में इस्लाहात के नाम पर हमारी तजवीज़ है, हम चाहते हैं कि अदलिया में इस्लाहात हों। अभी आज भी एक फैसला आया है 63A के हवाले से। 63A के हवाले से फैसला अगर आया है, बात बुनियादी ये है कि इसमें कोई मैच फिक्सिंग नहीं होनी चाहिए और ये कोई सेल परचेज का जरिया नहीं बनना चाहिए। इसको ये चीज़ें ये पहलू अपनी जगह पर होना चाहिए कि हमें अदालत का एहतराम भी है, उनके फैसले हैं, लेकिन हमारे मुल्क की जो रिवायात हैं उनको भी मद्देनज़र रखकर हमें सोचना होगा कि इसका गलत फ़ायदा भी उठाया जाता है और हुकूमतें इसका पहले भी गलत फ़ायदा उठाती रही हैं। जिस मसले पर इनको मगरिब की तरफ से शाबाश मिलती हो, उनकी कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन जहाँ से वो समझते हों कि हमने अपने मफादात के लिए तरमीम करनी है तो फ़ौरन तरमीम भी ले आते हैं और कानून साजी की ज़रूरत भी पड़ जाती है। मैं समझता हूँ कि जो मुल्क में अभी तक पेंडिंग मसाइल हैं और उसके लिए कानून साजियाँ रोकी गई हैं, क्यों रोकी गई हैं? अच्छी बड़ी मामलात पर इत्तेफाक राय होने के बावजूद मदारस के मामलात को तय नहीं किया गया। तो ये सारी चीज़ें अहम हैं और पाकिस्तान में इसको प्रायोरिटी मिलनी चाहिए। अगर इसको प्रायोरिटी नहीं मिलेगी, हमारे नज़दीक जो हुकूमत की तरफ से तजावीज़ आ रही हैं, कोई हमारे नज़दीक की प्रायोरिटी नहीं है, हम इसको कोई अहमियत नहीं देंगे। जिसको हम अहमियत देना चाहते हैं उनको लाएँ बात, हमारी भी बात सुनी जाए ना। अगर हम इतने अहम हैं और हमारा वोट इतना ज़रूरी है, तो फिर हमारे मकासद के लिए ज़रूरी क्यों नहीं है, तुम्हारे मकासद के लिए क्यों ज़रूरी है? कि इस हुकूमत से कि जो हमारी नज़र में आवाम की हकीकी नुमाइंदा भी नहीं है, इस मकसद के लिए मैं हुकूमत से भी ये कहना चाहता हूँ कि ये जो आईनी तरमीम की बिल है, इसको मुअख्खर कर दिया जाए तावक्त कि एक कॉन्फ्रेंस अपने अंजाम को पहुँचे। इस दौरान में दाखिली जो तनाज़ात हैं और सियासी इख्तिलाफात हैं उसको हमें यकजहती में तब्दील कर देना चाहिए और किसी किस्म के तनाज़े से हमें बालातर हो जाना चाहिए। कहा कि ये मैच फिक्सिंग नहीं होनी चाहिए, तो क्या ये जो फैसला आया है फिर इसको आप मैच फिक्सिंग समझते हैं? नहीं, मैं समझता नहीं हूँ, होना नहीं चाहिए। मौलाना साहब ये बताइए कि जैसे होना नहीं चाहिए। अभी नहीं है, मैं नहीं कह रहा कि है, लेकिन मैं कहता हूँ नहीं होना चाहिए। मौलाना साहब ये भी एक अदालत का फैसला आया जैसे आपने बात की, और दूसरा हुकूमत ने फौरी तौर पे ये वहाँ से पता चला है कि फौरी तौर पर मुश्तरका इजलास जो है वो बुलाया जाने की जो है वो इम्कानात है और जल्द बुलाया जाएगा। अगर इन दिनों में, अगले आने वाले 2-3 दिनों में इजलास बुलाया जाता है और आईनी तरमीम का कोई मसौदा पेश किया जाता है, उस सूरत में JUI का और दूसरी अपोजिशन का क्या कट होगा, किस तरह से आप जाएंगे, क्या बाइकाट करेंगे या वहाँ पे एहतजाज करेंगे? इस हवाले से कोई देखिए, अभी तक ना हमें मुश्तरका इजलास बुलाने की खबर है और ना इस हवाले से हमने भी कोई हिकमत अमली बनाई है। ज़ाहिर है हमारा एक मौक़िफ़ है, जो भी हिकमत अमली होगी हमारे मौक़िफ़ के ताबे होगी। आप फरमा रहे हैं कि मंडियाँ नहीं लगनी चाहिए, खरीदो फरोख्त नहीं होनी चाहिए, ये बड़ी अच्छी बात है,
لیکن جو ٹریک ریکارڈ ہے وہ تو منڈیاں بھی لگیں گی، خرید و فروخت بھی ہوگی. یہ کیا بہتر نہیں ہوتا کہ جمعیت علماء اسلام باقاعدہ اس میں پارٹی بنتی اور فل کوٹ کا مطالبہ کرتی تو یہ معاملہ کسی نہ کسی حد تک رک سکتا تھا؟ یہ تو آپ پہلے مشورہ دیتے نا. یہ بتائیں کہ مولانا صاحب آج کے فیصلے سے فلور کراسنگ تقریباً الاؤ ہو چکی ہے. بطور سیاستدان پارلیمنٹرین آپ اس چیز کو کیسے دیکھتے ہیں کہ اب لوگوں کی وفاداری الحمدللہ 88 سے میں اسمبلی میں ہوں. نہیں کسی صوبائی اسمبلی میں نہیں وفاق میں کوئی ایک ممبر بھی ہمارا کوئی فلور کراس نہیں کر سکا ہے. ہم اپنی پارٹی کے ذمہ دار ہیں. الحمدللہ اللہ نے ہمیں یہ عزت دی ہے. ہمارے اراکین پارٹی کے ساتھ بڑے مضبوطی کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، ان کی ایک کمٹمنٹ ہوتی ہے. مولانا صاحب سوال ادھر سے لے لیں. سر آپ کے پہلی دفعہ آپ نے جو انکار کیا اس کے بعد دوسری کوشش میں سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں اب یہ ترمیم کسی نہ بائی ہک اینڈ بائی کروک اگر کروا لی جاتی ہے تو آپ نے پشاور میں کہا کہ یہ ترمیم کا جو مسودہ ہے یہ آئینی ترمیم کا نہیں مارشل لا کا مسودہ ہے. تو اگر یہ بائی ہک اینڈ بائی کروک کروا لی جاتی ہے زور زبردستی تو پھر آپ کی کیا حکمت عملی ہوگی؟ ظاہر ہے جی کہ ہم تو اس سے اختلاف رائے کریں گے اور اختلاف رائے کی نوعیت کیا ہوگی وہ پھر ہم اپنی رائے کے تابع ہوں گے، ہم اپنے موقف کے تابع ہوں گے اور مضبوطی کے ساتھ اپنے موقف پہ بات کریں گے. پارلیمنٹ کے اندر اس کو روکیں گے یا کہ روڈز پہ بھی آنے کا کوئی پروگرام ہے آپ کا؟ یہ ساری چیزیں جب ہماری شورا بیٹھے گی تو اپنی حکمت عملی بنائی گی. تو سب سے زیادہ اختلاف تو پی ٹی آئی اور ہمارا تھا، لیکن اگر ہم اپوزیشن میں آ کر بیٹھے ہیں تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ روز بروز ہم تو کوشش کر رہے ہیں کہ حزب اختلاف جو ہے وہ آپس میں کسی باہمی مزاحمت کا شکار نہ ہو اور اس میں ہم کامیاب آگے بڑھ رہے ہیں. اور میں یہ بھی چاہوں گا کہ اختلاف ہوتے ہیں، اپوزیشن اپنا کردار ادا کرتی ہے، حکومت اپنا کردار ادا کرتی ہے. تعمیری تنقید جو ہے وہ تو حسن ہے ہماری جمہوریت کا، ہماری پارلیمنٹ کا، اور یہ رہے گا. اور جس طرح جتنا حجم عمل کا ہوگا اتنا ہی حجم رد عمل کا ہونا چاہیے. مولانا صاحب آپ کی وجہ سے پچھلی مرتبہ ان کا سب نظام جو ہے وہ دھڑام سے گر گیا. اتوار والا دن بھی جو تھا کہ آسمان گر پڑے گا وہ واقعی گر پڑا ان پہ. کیا آپ کو لگتا ہے کہ اب پھر جو ہے یہ کوشش آپ کا سیاسی تجربہ کیا کہتا ہے کہ پھر اسی طرح یہ ہونے جا رہا ہے یا نہیں؟ حضرت ابھی تک تو ہمیں کوئی ایسی اطمینان بخش چیز نہیں ملی ہے کیونکہ روز کوئی نہ کوئی مسودے میں نیا مسودہ آتا ہے، روز کوئی نیا مسودہ آتا ہے، پھر ایک نیا مسودہ آتا ہے. تو اس طریقے سے تو ابھی تک وہاں پر بھی کوئی ایک یکجہتی موجود نہیں ہے، نہ یکسوئی موجود ہے کہ ہمیں کوئی ایک بات کہی جائے. جس وقت کوئی ایک بات پر پہنچیں گے تو پھر ہم بات کریں گے. مولانا فضل الرحمان کا کہنا تھا کہ اس جعلی مینڈیٹ پر آئی حکومت کو نہ ہی ملک کے حالات بہتر کرنے کی پڑی ہے اور نہ ہی عوام کے حقوق کی پڑی ہے. یہ صرف اور صرف اپنے مفادات کو حاصل کرنے کے لیے راتوں رات آئینی ترامیم پاس کروانا چاہتے ہیں. اب 63A کا فیصلہ تو آ گیا ہے، لیکن جس طرح سے 63A کے فیصلے کو استعمال کیا جائے گا وہ سب کے سامنے ہے. اب 63A کے فیصلے کے مطابق میچ فکسنگ ہوگی، ہارس ٹریڈنگ ہوگی، نوٹوں کو خریدا جائے گا تاکہ یہ جعلی مینڈیٹ پر آئی حکومت اپنے آقاؤں کی مرضی کی ترامیم کر سکے، تاکہ جسٹس منصور علی شاہ کا راستہ روکا جائے اور ساتھ ہی ساتھ سو کالڈ وفاقی آئینی ترامیم کر کے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو ایکسٹینشن دی جائے اور جسٹس منصور علی شاہ کو بھی آئینی ترامیم کے ذریعے چیف جسٹس آف پاکستان بننے سے روکا جائے. اس وقت نہ صرف پاکستان کی عدلیہ میں بلکہ پاکستان کے دوسرے اداروں میں بھی چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی ایکسٹینشن کے لیے راہیں ہموار کر رہی ہے. اس وقت حکومت صرف یہ چاہتی ہے کہ کوئی بھی ایسا سیکنڈ ہو جس میں یہ آئینی ترمیم کو منظور کر لیا جائے. مولانا فضل الرحمان کا اس بارے میں کہنا ہے کہ دوسرے ممالک کے سربراہان جو اس وقت پاکستان کا وزٹ کر رہے ہیں پاکستان میں آ رہے ہیں اور پاکستان میں کانفرنس ہونے جا رہی ہے، اور اگر یہ حکومت چاہتی ہے کہ یہ کانفرنس امن و امان کے حالات میں ہو اور اس ملک میں حالات مزید کشیدہ نہ ہوں تو جس جعلی طریقے سے یہ آئینی ترامیم کرنے جا رہے ہیں ان کو چاہیے کہ اس کو ڈیلے کر دیں اور اس پر کام نہ کریں. جب یہ جعلی مینڈیٹ پر آئی حکومت اس طرح کی ناجائز آئینی ترامیم کو کرنا بند کر دے گی تو پھر اس پر پی ٹی آئی والے بھی احتجاج کرنا بند کر دیں گے، کیونکہ پی ٹی آئی والوں کو بڑی اچھی طرح سے اس بات کا ادراک ہے کہ یہ جعلی مینڈیٹ پر آئی حکومت اس وقت اس طرح کی غیر آئینی ترامیم کرنے جا رہی ہے جس کی وجہ سے نہ صرف پی ٹی آئی کو بلکہ عوام کو بھی اگلے 3 سے 4 سال مزید ذلیل و رسوا ہونا پڑے گا. ناظرین آپ کے اس بارے میں کیا رائے ہے کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.